अस्सलाम वालेकुम गाइस। आज ऐसे के एक नए टॉपिक के साथ मैं हाजिर हूँ। एक कॉन्टेम्प्रेरी टॉपिक है और बड़ा ही इंटरेस्टिंग। पूरी दुनिया में जो है ना वो ह्यूमन राइट्स से रिलेट करके इसकी डिस्कशन होती है। प्रोविंशियल मैनेजमेंट सर्विसेज 2019 में पंजाब में ये ऐसे पूछा गया था, रिस्पेक्ट फॉर डाइवर्सिटी कैन लीड टू यूनिटी इन नेशन। यानी ये एक तरह का नेशनल इंटीग्रेशन का टॉपिक एक और जो है ना पर्सपेक्टिव से उसने पूछा कि अगर आप डिफरेंट जो बैकग्राउंड्स के लोग हैं, यानी जो डाइवर्सिटी होती है किसी भी नेशन के अंदर प्रीवेल करती, चाहे वो डाइवर्स रिलीजियस ग्रुप्स हों, चाहे वो डिफरेंट एथनिक ग्रुप्स हों, रेशल बैकग्राउंड से लोग ताल्लुक़ रखते हों, इकोनॉमिक बैकग्राउंड से ताल्लुक़ रखते हों, डिफरेंट आइडियालॉजीज़ के लोग हों, डिफरेंट लैंग्वेजेस के लोग हों, डिफरेंट जो है ना वो रीजनल बैकग्राउंड्स के लोग हों, तो ये डाइवर्सिटी है हर मुल्क के अंदर। और दुनिया का इस टाइम एक भी मुल्क जो है ना वो प्योर नहीं है कि जहाँ पे एक ही मज़हब हो, एक ही नस्ल के लोग हों, एक ही तरह के लोग हों। ऐसा मुमकिन ही नहीं है इस मॉडर्न जो है ना दौर में। तो फिर आप उस मुल्क के अंदर, उस नेशन के अंदर यूनिटी उस वक्त ही लेके आ सकते हैं जब आप उनको सबको रिस्पेक्ट दें, सबको इक्वली ट्रीट करें। मतलब क्या हुआ स्टेटमेंट का कि अगर आप डाइवर्सिटीज़ को रिस्पेक्ट करते हैं, उन्हें इक्वली ट्रीट करते हैं, उन्हें आप तमाम के राइट्स को प्रोटेक्ट करते हैं, फिर यकीनी तौर पर जो नेशनल यूनिटी है वो इंश्योर हो जाएगी। और जिन ममालिक में इस टाइम इन चीज़ों का ख्याल रखा जाता है, तमाम जो बैकग्राउंड्स के लोग हैं उनको नेशनल ग्राउंड्स के ऊपर इंक्लूसिव जो है ना वो रखा जाता है अप्रोच पे, यानी इंक्लूजन की जाती है उनकी नेशनल पॉलिसी मेकिंग में, तमाम को साथ लेकर चला जाता है। वो नेशंस डेवलप्ड हैं। और जहाँ पे इन डाइवर्सिटीज़ को अच्छे तरीके से नहीं समझा जाता, वहाँ पे नेशनल यूनिटी जो है वो नहीं है। तो हम जो है ना इस टॉपिक में इन सारी चीज़ों को देखेंगे, यानी जो डिविजन्स होती हैं ना किसी एक नेशन के अंदर, वो डिविजन्स नेशनल डिसइंटीग्रेशन का जरिया बन जाती है। और नेशनल डिसइंटीग्रेशन होगी तो कोई भी नेशन तरक्की नहीं कर सकती, यानी वक्ती तौर पर उसको नुकसान पहुंचता है जो मर्जी हो जाए। और जब तक आप उसको इकट्ठा नहीं करेंगे, उन सब लोगों को साथ लेकर नहीं चलेंगे, मेन स्ट्रीम पॉलिटिक्स में उन्हें शामिल नहीं करेंगे, डिसीजन मेकिंग में शामिल नहीं करेंगे, वो नेशन तरक्की नहीं कर सकती। यानी यही बात आज से कोई 150 साल पहले, यानी 1850s और 1860s में अब्राहम लिंकन ने की थी। जब सिविल वॉर हुई, नॉर्थ और साउथ अलग-अलग हो गए, तो तब उसने ये कहा था, अ हाउस डिवाइडेड अगेंस्ट इटसेल्फ कैन नॉट स्टैंड। कि जिस मुल्क में अंदरूनी तौर पर लोग तकसीम हुए हुए हों, वो नहीं खड़ा हो सकता, वो आगे नहीं बढ़ सकता। और आप ये देखें कि दुनिया में कहीं पे भी किसी भी बुनियाद पर अगर डिस्क्रिमिनेशन हो रही हो तो लोग फिर प्रोटेस्ट करते हैं। जैसे आजकल अमेरिका में जॉर्ज फ्लॉयड की, जो एक ब्लैक था, उसकी जो है ना वो बुचरिंग हुई, उसे मर्डर किया एक पुलिसमैन ने। उसका रिएक्शन क्या हुआ कि तमाम लोग जो है ना उसके खिलाफ उठ खड़े हुए कि ये जो रेशल सेग्रीगेशन हो रही है, ये तमाम जो लोगों को इकट्ठा एक तरह का नहीं समझा जा रहा, ये ज्यादती है। इसी तरीके से एशियंस भी जो है ना वो प्रोटेस्ट कर रहे हैं वहाँ पे। तो मतलब क्या हुआ कि आप डाइवर्सिटी को जब रिस्पेक्ट देते हैं तब जो है ना वो ये मुमकिन होती है। और अगर आप रिस्पेक्ट नहीं देते तो नेशनल कोहेजन नहीं हो सकती। ये आपने इंट्रोडक्शन के अंदर जो है ना समझा देना है, यानी जस्टिफिकेशन करनी है टॉपिक स्टेटमेंट की कि बिल्कुल ऐसा है। अब हम देखते हैं कि आउटलाइन को फिर एक्सपेंड कैसे करना है। यानी आपने एक छोटी सी थीसिस स्टेटमेंट डेवलप कर ली, उसके बाद आपकी पहली मेजर डोमेन आएगी इस ऐसे के हवाले से। तो पहली मेजर डोमेन कैसे बनेगी? आप जब उसके ऊपर क्वेश्चंस रेज करेंगे। वो क्वेश्चन क्या है? आप देखते हैं कि एक मुल्क के अंदर अगर डाइवर्सिटी को रिस्पेक्ट दी जाए तो नेशनल यूनिटी आएगी। ये रिस्पेक्ट फॉर डाइवर्सिटी कैसे लेके जाती है, यानी हमें कैसे पता चलेगा कि वाकई ये रिस्पेक्ट देने से नेशनल यूनिटी आ गई? तो मैं बताता हूँ,
یہ پوائنٹ بائی پوائنٹ جو ہے ہم اس چیز کو جسٹیفائی کریں گے. پھر ہم ان نیشنز کا بتائیں گے کہ جن کے اندر یہ سارے جو فینومینن ہیں یا یہ جو فیکٹرز ہیں یہ پائے جاتے ہیں. پھر اس کے بعد ہم اسے کیس اسٹڈی کے طور پر پاکستان پہ اپلائی کر دیں گے کہ کیا پاکستان کے اندر ان ڈائیورسٹیز کو رسپیکٹ دی جاتی ہے, اور اگر نہیں دی جاتی تو اس کا ہمیں نقصان کیا ہو رہا ہے. اور پھر ہم ریکمنڈیشنز دیں گے کہ پاکستان کے اندر جو رسپیکٹ فار ڈائیورسٹی ہے اسے ہم کیسے انشور کر سکتے ہیں. تو یہ 3-4 ڈومینز جو ہے نا وہ اس کی بنتی ہے. ہم سب سے پہلی ڈومین کرتے ہیں کہ کیسے جو ہے نا وہ پھر نیشنل یونٹی انشور ہوتی ہے جب آپ رسپیکٹ دیتے ہیں, جب آپ ایکولی ٹریٹ کرتے ہیں, یعنی تمام کلچرز کو سوشل جسٹس پرووائڈ کرتے ہیں, تمام لوگوں کو ایکویلٹی پرووائڈ کرتے ہیں, ہیومن رائٹس ان کے پروٹیکٹ کرتے ہیں. تو یقینی طور پر پھر کیا ہوگا کہ یہ جو ہے نا وہ نیشنل یونٹی کی طرف بات جائے گی. کیسے پتہ چلے گا؟ نمبر 1, جب آپ رسپیکٹ دے رہے ہوں گے, ہر پیراگراف میں آپ اسی طرح بتاتے چلے جائیں گے, جب آپ رسپیکٹ دے رہے ہوں گے تو اس کے اندر لوگوں کے اندر جو ہے نا وہ اپنے اپنے ریجنز کی جو ہے نا وہ ختم ہو جائے گی محبت, اپنی اپنی نسل کی, اپنی اپنی کلچر کی محبت ختم ہو جائے گی. ایک نیشنل اسپرٹ جو ہے نا ایمرج کرے گا, اور وہ مل کر جو ہے نا وہ قومی معاملات میں گورنمنٹ کو بھی سپورٹ کر رہے ہوں گے اور ایک دوسرے کو بھی سپورٹ کر رہے ہوں گے. یعنی لوگ اکٹھے مل کر چلیں گے, جو ایک سمبل بن جائے گی کہ واقعی نیشنل یونٹی جو ہے نا وہ ہوتی ہے. پھر اسی طریقے سے جب آپ رسپیکٹ کر رہے ہوں گے, اگلے پوائنٹ میں ہم دیکھتے ہیں تو کیا ہوگا کہ کوئی بھی چیلنج ہوگا اس کنٹری کو, اس نیشن کو, چاہے وہ انٹرنل چیلنج ہے جیسے ٹیررزم کی شکل میں پاکستان میں رہا, یا کوئی ایکسٹرنل چیلنج ہو, ایکسٹرنل کوئی تھریٹ ہو, سارے لوگ مل کر جو ہے نا وہ کنٹری کو ڈیفینڈ کریں گے. آئیڈیالوجیکل جو ہے نا وہ ٹیریٹری اس کو بھی کریں گے, ڈیفینڈ کریں گے, اس کی ٹیریٹری کو بھی جو ہے نا وہ کریں گے, ڈیفینڈ کریں گے. مطلب کیا ہوا کہ کسی بھی طرح کا انٹرنل یا ایکسٹرنل تھریٹ ہو تو لوگ اس کے خلاف جو ہے نا, یعنی اس کے سامنے دیوار بن کے کھڑی ہو جائیں گے, لوگ پھر اکٹھے ہو کر جو ہے نا اس ملک کا دفاع کریں گے. تو یہ ایک اور ہمیں ایسپیکٹ بتا رہا ہے کہ واقعی جب آپ رسپیکٹ دیں گے کسی بھی بیک گراؤنڈ کے لوگوں کو, تب جو ہے نا وہ لوگ پھر اپنے جو ہے نا وہ ختم کر دیں گے معاملات کو, وہ پھر نیشنل جو ہے نا اسپرٹ میں حصہ ڈالیں گے. پھر نیکسٹ ایک اور چیز آ گئی کہ جب آپ رسپیکٹ دیتے ہیں نا تو سیکریفائس کا جذبہ جو ہے نا وہ ابھرتا ہے, یعنی سارے لوگ مل کر پھر اکٹھے ہو کر چلنا چاہتے ہیں. اس سے پھر کیا ہوگا کہ جو چھوٹے چھوٹے ڈسپیوٹس ہوتے ہیں نا, وہ چاہے جیسے پاکستان ہے تو پاکستان کے اندر پروونشل جو ہے نا وہ بھی آ جاتے ہیں ڈسپیوٹس, ریجنل ڈسپیوٹس آ جاتے ہیں, اسی طریقے سے لینگوئل ڈسپیوٹس آ جاتے ہیں. جب آپ سب کو اکوموڈیٹ کریں, جب آپ سب کو جو ہے نا وہ اکٹھا لے کر چلیں, الٹیمیٹلی پھر یہ ہوگا کہ جو سیکریفائس کا جو ہے نا جذبہ آ جائے گا, لوگ اپنے جو ہے نا وہ چیزیں بھلا دیں گے, وہ پھر دوسروں کا ساتھ دیں گے. میں مثال دیتا ہوں کہ NFC ایوارڈ 2009 میں آیا, تو اس سے پہلے یہ ہوتا تھا کہ NFC میں صرف ایک کرائیٹیریا ہوتا تھا نیشنل ریسورسز کو ڈیوائیڈ کرنے کا, وہ تھا پاپولیشن. اور پاپولیشن کس کی زیادہ تھی؟ پنجاب کی, تو پنجاب کو زیادہ شیئر ملتا تھا. لیکن اس ٹائم پھر یہ ہوا کہ تمام صوبوں کو اکوموڈیٹ کرنے کے لیے وفاق نے بھی اور پنجاب نے بھی سیکریفائس کیا کہ جو پاپولیشن کا صرف ایک کرائیٹیریا تھا اس میں 3 کرائیٹیریاز اور بڑھا دیے. ایک اس میں ریونیو جنریشن کا کر دیا, جس کا فائدہ جو ایک اسمالر پروونس, ریلیٹیولی اسمال پروونس ہے یعنی سندھ کا, اس کو فائدہ ہوا کیونکہ بلوچستان اس سے کراچی سے جو ہے نا وہ ریونیو جنریٹ ہو رہا ہے پاکستان کا میکسیمم. پھر انڈر ڈیولپمنٹ کے حوالے سے وہ بلوچستان کو جو ہے نا وہ بینیفٹ ملا. پھر ٹیررزم ریٹن جو ایریاز تھے اس کا جو ہے نا براہ راست فائدہ وہ KPK کو پہنچا. تو آپ یہ دیکھیں کہ یہ سیکریفائس جو ہے نا یہ اس وقت ہوئی جب رسپیکٹ دی گئی, جب سب کو اکٹھے لے کر چلا گیا. تو یہ جو چیز ہے کہ جو ریجنل ڈسپیوٹس ہیں, چاہے وہ واٹر ڈسپیوٹس ہیں, چاہے وہ NFC ایوارڈس کے لیے ہیں, تو یہ ان ڈسپیوٹس کو پھر جو ہے نا بلا دیا جاتا ہے. تو ایک یہ ایسپیکٹ آ گیا کہ رسپیکٹ اگر آپ دیں گے, جب آپ ایکولی ٹریٹ کریں گے تو لوگ اپنے مفادات کو نہیں کریں گے, وہ نیشنل انٹرسٹ کو دیکھیں گے. یہ ایک اور ایسپیکٹ آ گیا. پھر اسی طریقے سے ہم دیکھتے ہیں کہ اس کا ایک اور فائدہ کیا ہوتا ہے, وہ آ جاتا ہے کہ نیشنل ڈیولپمنٹ جو ہے نا وہ ہوتی ہے. یعنی کوئی بھی ملک اگر اس کا ایک پارٹ جو ہے وہ نیشنل ڈیولپمنٹ میں رول نہیں پلے کر رہا, جب اس کا ایک یعنی ایک ہیومن باڈی ہے, اس کے جتنے آرگنز ہیں, اگر وہ سارے آرگنز صحیح طریقے سے فنکشن کر رہے ہوں گے تو وہ باڈی جو ہے نا صحیح طریقے سے کام کر رہی ہوگی.
اگر اس کا کوئی ایک آرگن ڈسٹربڈ ہو تو پورا جسم جو ہے نا پوری باڈی ڈسٹرب ہوتی ہے. وہی ایک نیشن ایک باڈی ہوتی ہے کہ اس کے اندر اگر آپ تمام لوگوں کو مل کر چلائیں, یعنی مطلب ہے کہ اگر آپ ڈویژنز کریں لوگوں کی کلچرل گراؤنڈز کے اوپر, اگر آپ دیکھیں کہ ایک جو ہے نا وہ ڈفرینٹ ایتھنک گروپ ہے, سیکٹیرین گروپ ہے, آپ اس کی ڈویژن کریں گے تو الٹیمیٹلی پھر یہ ہوگا کہ ان کے اندر یہ اسپرٹ بھی نہیں بڑھے گا, وہ نیشنل ڈیولپمنٹ میں رول بھی نہیں پلے کریں گے, بد دلی کے ساتھ آئیں گے. تو نیشنل ڈیولپمنٹ میں پھر وہ رول پلے کریں گے رسپیکٹ کرتے ہوئے, جب آپ انہیں ساتھ لے کر چلیں گے. پھر رسپیکٹ فار ڈائیورسٹی جو ہے نا ایک اور انداز سے نیشنل یونٹی کو پروموٹ کرے گی. وہ یہ ہے کہ ایک نیشنل کلچر جو ہے نا ایمرج کرے گا, آپ کی سافٹ امیج جو ہے نا وہ ایمرج کرے گی, یعنی پوری دنیا کو پتہ چلے گا کہ یہ وہ ملک ہے یا یہ وہ نیشن ہے جو تمام مذاہب کو ساتھ لے کر چلتی ہے, تمام ایتھنیسٹیز کو ساتھ لے کر چلتی ہے, تمام کلچرل بیک گراؤنڈز کے لوگوں کو ساتھ لے کر چلتی ہے. یعنی اس ملک کے اندر کسی بھی طرح کی ڈویژنز نہیں ہو رہی. تو یہ آپ کا ایک نیشنل امیج جو ہے نا وہ پوری دنیا میں سافٹ ہوگا. آپ ایک سافٹ کلچر کو جو ہے نا پروموٹ کریں گے, یعنی آپ کا ایک انٹیگریٹڈ جو ہے نا کلچر ڈیولپ ہو جائے گا. تو یہ بھی شو کر رہی ہے کہ جو رسپیکٹ فار ڈائیورسٹی ہے وہ واقعی ہی نیشنل جو ہے نا اسپرٹ کی طرف لے کے چلی جائے گی, نیشنل یونٹی کی طرف لے کے چلی جائے گی. پھر اسی طریقے سے اگر ہم دیکھتے ہیں تو اس کی سٹینڈنگ جو ہے نا, یعنی جو متحد نیشن ہوتی ہے اس کی سٹینڈنگ دنیا کے سامنے جو ہے نا وہ اچھی ہو جاتی ہے, یعنی لوگ اس کے لیے گڈ ول جسٹس شو کرتے ہیں. جو کمیٹی آف نیشنز ہیں ان کے اندر اس کی سے بڑھ جاتی ہے. یعنی آپ اور کچھ نہ دیکھیں, ریسنٹ جو ہے نا ایک دو سال کے اندر ہم دیکھتے ہیں تو پاکستان کا امیج بھی دنیا میں امپروو ہوا ہے. پاکستان نے دنیا میں اسلام کے حوالے سے یا پولیٹیکل جو ہے نا وہ ڈیسیژن میکنگ کے حوالے سے یا ریلیجیس ڈیسیژن میکنگ کے حوالے سے کرتارپور کوریڈور کھولی, بدھسٹ جو ہے نا وہ سائٹس کو اوپن کیا, پھر اسی طریقے سے جو ہے نا وہ ابھینندن کو چھوڑا. تو مطلب ہے کہ ایک سافٹ امیج گئی تو پاکستان کی سٹینڈنگ امپروو ہو گئی کہ یونائٹڈ نیشنز میں جو ہے نا وہ ہمیں بات کرنے کا موقع مل رہا ہے, ہمیں جو ہے نا اکنامک فورمز کے اوپر بات کرنے کا موقع مل رہا ہے. WHO جو ہے نا وہ ہمیں وہ کہتی ہے کہ آپ جو ہے نا لوگوں کو اویئرنیس دیں اس جو ہے نا وبا کے حوالے سے. اسی طریقے سے آپ دیکھتے ہیں تو سیکیورٹی کونسل کے اندر جو ہے نا پاکستان کے لیے بات ہو رہی ہے. تو پوری دنیا پھر جو ہے نا وہ بات کرتی ہے آپ کے حوالے سے, آپ کی سٹینڈنگ امپروو ہو جاتی ہے, آپ پہلے سے زیادہ مؤثر ہو جاتے ہیں دنیا کے اندر. پھر اسی طریقے سے اس کا ایک اور آتا ہے, وہ یہ ہے کہ جتنے بھی فیکشنز ہوتے ہیں اس معاشرے کے اندر وہ سارے لوگ جو ہے نا وہ سوشل جسٹس کو جو ہے نا وہ پھر وہ پروموٹ کرتے ہیں. یعنی کیا ہوگا کہ جب لوگ ایکولی ٹریٹ ہو رہے ہوں گے تو وہ آگے بھی پھر وہی جو ہے نا وہ مائنڈ سیٹ آگے ٹرانسفر کریں گے. یعنی ایک بچے کی اگر اپنی ڈیولپمنٹ ہوئی ہے تو وہ سوشل ڈیولپمنٹ میں رول پلے کر سکتا ہے. یعنی جتنے اسٹرانگ انڈیویجولز ہوں گے اتنا ہی اسٹرانگ معاشرہ ہوگا. جو نارمز آپ نیشنل لیول پہ پریویل کر رہے ہوں گے وہی نارمز پھر آگے بھی ٹرانسفر ہوں گی. مطلب ہے جب آپ سوشل جسٹس نیشنل لیول پہ جو ہے نا وہ پریویل کریں گے, جب آپ ان کو اکنامک جسٹس دے رہے ہوں گے, پولیٹیکل جسٹس دے رہے ہوں گے, ریلیجیس جسٹس دے رہے ہوں گے, تمام مائنورٹیز کو, تمام ڈائیورس گروپس کو, تو الٹیمیٹلی یہ ہوگا کہ وہ انٹرنلی یہی جو چیزیں ریفلیکٹ کر رہے ہوں گے تو وہ کنٹری جو ہے نا وہ آگے بڑھ جائے گا. تو یہ آپ کے پاس پہلی ڈومین بن گئی. یعنی جو پہلا جو وہ ایسپیکٹ تھا وہ تھیوری تھی, جس تھیوری میں اس نے ہم سے پوچھا تھا کہ رسپیکٹ فار ڈائیورسٹی کین لیڈ ٹو یونٹی ان نیشن, وہ ہم نے ثابت کی. اب اس کو ہم اسٹرینتھن کرنے کے لیے مثالیں دے سکتے ہیں کہ کون سی نیشنز کے اندر یہ چیزیں موجود ہیں. نمبر 1 آپ کینیڈا کی مثال دے سکتے ہیں کہ کینیڈا میں بلیکس بھی موجود ہیں, ایشینز بھی موجود ہیں, اس میں افریکنز بھی موجود ہیں, اس میں تمام ریلیجنز کے لوگ موجود ہیں. یعنی ایون جو ایتھیسٹس ہیں ان کو بھی رسپیکٹ کیا جاتا ہے کہ ان کی جو لیڈرشپ ہے, ان کا پرائم منسٹر جسٹن ٹروڈو ایک بڑا اچھا جو ہے نا اس کا انٹرنیشنل امیج ہے اس حوالے سے کہ وہ پلورلسٹک جو ہے نا وہ ایک ویژن کو رکھتا ہے, شو کرتا ہے. پلورلزم کیا ہے کہ جتنے بھی ڈائیورسٹیز ہیں ان کو ساتھ مل کر جو ہے نا وہ چلانا, یعنی نیشنتا بھی بڑھتی ہے. اسی طریقے سے آپ سوئٹزرلینڈ کو دیکھ لیں, آپ آسٹریلیا اور نیوزی لینڈ کی مثال دے سکتے ہیں کہ اگر کہیں پہ ریشل گراؤنڈز کے اوپر یا ریلیجس گراؤنڈز کے اوپر اگر کوئی ایلیمنٹ جو ہے وہ ڈسکریمنیشن کرنے کی کوشش بھی کرتا ہے, وہ کوئی فریڈم آف سپیچ کے نام پر ہیٹ سپیچ کو جو ہے نا پروموٹ بھی کرتا ہے,
तो पूरी नेशन जो है ना वो खड़ी होती है, पूरी लीडरशिप उसके खिलाफ जो है ना वो बात करती है। तो मतलब है कि वो रिस्पेक्ट देते हैं और अल्टीमेटली वो फिर कौमें वो तरक्की भी कर रही हैं, उनका जो स्टैचर है वो दुनिया में बड़ा इम्प्रूव एक जो है ना वो स्टैचर है। तो ये आपने अपनी थ्योरी को इस्टेब्लिश कर दिया है। अब हम इसकी प्रैक्टिकल जो एप्लीकेशन है वो करते हैं पाकिस्तान के ऊपर केस स्टडी के तौर पर। तो पाकिस्तान में क्या सिचुएशन है, क्या हमने रिस्पेक्ट दी जो डाइवर्स ग्रुप्स हैं, क्या उनको हम इकट्ठे लेकर चल रहे हैं? तो पाकिस्तान के अंदर हम अगर देखें हिस्टोरिकली तो बदकिस्मती से बहुत सारी मिसालें ऐसी मिलती हैं जो शो करती हैं कि हमने डाइवर्सिटीज़ को हमने रिस्पेक्ट नहीं दी। आप देखें कि फॉल ऑफ ढाका होता है कि 1971 में बांग्लादेश जो है उनसे अलहदा हो जाता है, सेपरेशन ऑफ ईस्ट पाकिस्तान हो जाती है, यानी एक विंग ही पाकिस्तान से अलहदा हो गया। इसी तरीके से आप देखते हैं बलूचिस्तान के अंदर इंसर्जेंसी है कि आप जो स्मॉलर प्रोविंसेस हैं, जो स्मॉलर ग्रुप्स हैं, उनको प्रोटेक्ट नहीं कर सके, माइनॉरिटीज़ को प्रोटेक्ट नहीं कर सके, आप उन्हें इक्वली ट्रीट नहीं कर सके। नतीजा ये निकला कि आपको अपना एक हिस्सा छोड़ना पड़ा, आपको जो है ना बलूचिस्तान के अंदर इंसर्जेंसी देखना पड़ी। इसी तरीके से आप देख लें सेक्टेरियन कॉन्फ्लिक्ट्स हैं, आपकी जो नेशनल डेवलपमेंट होनी थी वो नहीं हुई, आप जो है ना वो इकोनॉमिक जो एक उसके अंदर होनी थी, डेवलपमेंट होनी थी मुल्क के अंदर, वो नहीं हुई, इकोनॉमिक डिस्पैरिटी है और वो सबके सामने है कि चंद माफिया जो है ना वो नुकसान पहुंचा रहे हैं, वो सारे रिसोर्सेज को ग्रैब कर रहे हैं। यानी हम रेशल ग्राउंड्स के ऊपर देख लें, हम कल्चरल ग्राउंड्स के ऊपर देख लें, हम तमाम जो जो डाइवर्सिटीज़ हैं उन डाइवर्स बैकग्राउंड्स को देखें तो वहाँ पे हम क्या कर रहे हैं, डिस्क्रिमिनेशन कर रहे हैं, उन्हें रिस्पेक्ट नहीं दे रहे। तो ये हमें नुकसान हो रहे हैं और इसी वजह से पाकिस्तान का नेशनल इमेज भी जो है ना वो अच्छा नहीं रहा। इसी तरीके से देख लें तो पाकिस्तान जो है ना वो कमिटी ऑफ नेशन में उसकी स्टैंडिंग अच्छी नहीं रही बदकिस्मती से। फिर एक और चीज़ है कि एक नेशनल कल्चर जो है, इंटीग्रेटेड कल्चर डेवलप नहीं हुआ, यानी डिस्पर्स जो है ना वो ग्रुप्स हैं। अब हम देखते हैं कि डिवीजन हैं पॉलिटिकल ग्राउंड्स के ऊपर, लोग उसी तरीके से जो है ना एक्सप्लॉइट कर रहे हैं। हमें रेशल जो है ना वो नज़र आ रही है, हमें एथनिक नज़र आ रही है, हमें रीजनल नज़र आ रही है कि सुबाइयत जो है ना हमें नज़र आ रही है, लिसानियत नज़र आ रही है। तो ये रिस्पेक्ट ना करने की वजह से है कि हर ग्रुप फिर अपनी आइडेंटिटी को मेंटेन करने के लिए वो फिर एक्सप्लॉइट करता है सिचुएशन को। जब तक आप इन चीज़ों को बेहतर नहीं करेंगे तब तक मुल्क के अंदर बेहतरी नहीं आएगी। तो ये आप क्रिटिकल एनालिसिस करके बता देंगे कि पाकिस्तान ने रिस्पेक्ट नहीं की तो अल्टीमेटली फिर पाकिस्तान के अंदर नेशनल यूनिटी नहीं रही। ये सारे जो है ना वो फिनोमिना बता रहे हैं कि पाकिस्तान में नेशनल यूनिटी नहीं रही। फिर क्या होना चाहिए, क्या करना चाहिए कि पाकिस्तान जो है ना वो नेशनल यूनिटी की तरफ जा सके, नेशनल डेवलपमेंट की तरफ जा सके और वो थ्रू रिस्पेक्ट ही होगा। तो सबसे पहले आप क्या करेंगे, हम रिकमेंडेशन दे रहे हैं तो पहली रिकमेंडेशन ये है कि इस हवाले से गवर्नमेंट का रोल बहुत ज़्यादा इम्पोर्टेंट होता है। यानी जो एक पेटर्नल जिसका स्टेचर होता है वो स्टेट होती है, स्टेट में जो गवर्नमेंट रन कर रही होती है तमाम अफेयर्स को, स्फेयर्स ऑफ द नेशन को, वो अपना रोल प्ले करती है। वो कैसे देखती है, उसके पास रूलिंग्स मौजूद है, पाकिस्तान के कॉन्स्टिट्यूशन में तमाम मिनॉरिटीज़ को जो है ना वो राइट्स उनके प्रोटेक्ट किए गए हैं। वो चाहे किसी भी ग्रुप से ताल्लुक़ रखते हैं, वो रिलीजियस मिनॉरिटी है या वो सेक्टेरियन मिनॉरिटी है या वो आप देख लें कि रीजनल मिनॉरिटी है, उन तमाम लोगों को जो है ना वो राइट्स मिले हुए हैं। जो स्मॉलर प्रोविंसेस हैं उनको जो है ना वो राइट्स मिले हुए हैं। तो इन गारंटीज़ को जो है ना आप इंश्योर करेंगे और जो आपको प्रॉपर मज़ीद लेजिस्लेशन चाहिए है आप वो लेजिस्लेशन करेंगे। तो सबसे पहले क्या आ गया कि रोल ऑफ गवर्नमेंट आ गया। फिर इसी तरीके से लीडरशिप बहुत ज़्यादा अहम रोल प्ले करती है कि तमाम लोगों को एक ही जो है ना वो लेवल पे आना चाहिए, एक ही तरह का जो है ना यानी नेशनल स्पिरिट को ही जो है ना प्रमोट करना चाहिए। उन्हें सुबाइयत की तरफ नहीं आना चाहिए, उन्हें लिसानियत की तरफ नहीं आना चाहिए, उन्हें मजहबी जो है ना तफरीक नहीं करनी चाहिए मुआशरे की। तो एक और ये एलिमेंट आ गया कि लीडरशिप यानी जितनी विजनरी लीडरशिप होगी, जितनी वो लोगों को मुत्तहिद करने वाली लीडरशिप होगी, उतनी ही वो नेशन आगे बढ़ेगी। तो पाकिस्तान के अंदर भी जो है ना ये रोल कि तमाम लोगों को, तमाम लीडरशिप को, हर पार्टी की लीडरशिप को उन्हें जो है ना वो रिस्पेक्ट जो है ना देने के लिए बात करनी चाहिए कि वो तफरीक ना करें, लोगों को तकसीम ना करें। फिर इसी तरीके से हम देखते हैं तो रिलीजियस क्लार्जी का बड़ा अहम रोल है कि उलमा जो है ना वो सेक्टेरियन ग्राउंड्स के ऊपर यानी इंट्रा रिलीजियस और इंटर रिलीजियस जो डिफरेंसेस है ना उन्हें मिनिमाइज करने की जो है ना वो बात करें कि दोनों
यानी जितने भी फैक्शंस हैं, यानी रिलीजियस फैक्शंस, उनके अंदर हार्मनी जो है ना वो कायम होनी चाहिए। उस किस तरीके से होगी कि जो अच्छी चीज़ें हैं उनको फॉलो किया जाए, जो दूसरों में कोई माड़ी चीज़ें हैं उनको इग्नोर कर दिया जाए। मतलब ये हुआ कि आप ये देखें कि नमाज पढ़नी है तो कैसे नमाज पढ़नी ज़रूरी है, ये चीज़ रिफ्लेक्ट होनी चाहिए उनके पैगाम में। कैसे पढ़नी है, ये डिफरेंट मोड्स हो सकते हैं। तो एक दूसरे को आप रिस्पेक्ट देंगे तो आपके अंदर जो है ना सेक्टेरियन कॉन्फ्लिक्ट्स खत्म होगी। इसी तरीके से इंटर रिलीजियस जो डिसहार्मनी है वो भी खत्म होगी। फिर एक और है कि वो आप इंटेलेक्चुअल्स को जो है ना इंगेज करें, वो डिफरेंट जो है ना वो डिस्कशन फोरम के जरिए, डिबेट्स के जरिए जो है ना वो इंटरफेथ हार्मनी के लिए डायलॉग मैकेनिज्म को जो है ना प्रमोट करेंगे। फिर इसी तरीके से मीडिया बड़ा अहम रोल प्ले कर सकता है, तो मीडिया जो है ना वो इंगेज हो। सिविल सोसाइटी जो है ना वो अपने तमाम डिफरेंसेस को इग्नोर करे, वो सारी आए। फिर बहुत ही इम्पोर्टेंट चीज़ वो ये है कि पाकिस्तान के अंदर काउंसिल ऑफ कॉमन इंटरेस्ट एग्जिस्ट करती है, कि पाकिस्तान के अंदर अगर कोई मसले हैं, किसी भी प्रोविंस के कोई ग्रीवेंसेस हैं, तो वो काउंसिल ऑफ कॉमन इंटरेस्ट में आए, यानी CCI। वहाँ पे जो है ना वो डिस्कशन होती है, उस पर्टिकुलर प्रोविंस के जो ग्रीवेंसेस हैं उन्हें डिस्कशन के बाद एमिकेबली जो है ना वो सॉल्व किया जाता है। यानी जो डिस्प्यूट्स होते हैं वो चाहे प्रोविंशियल है या रीजनल है, वो काउंसिल ऑफ कॉमन इंटरेस्ट में जाके हल होते हैं। तो पाकिस्तान में वो मौजूद है, और बदकिस्मती से कई कई साल तक उनकी मीटिंग्स ही नहीं होती, जो हर महीने होनी चाहिए, ताकि ये जो है ना वो डिफरेंसेस को जो है ना खत्म किया जा सके और नेशन जो है ना वो आगे बढ़ सके। फिर इसी तरीके से आपको और क्या करना चाहिए कि जो स्मॉलर प्रोविंसेस हैं उनके जो है ना ग्रीवेंसेस उनको आप खत्म करें, उनको आप एक्स्ट्रा पैकेजेस दें। बलूचिस्तान है उसको एक्स्ट्रा पैकेज दें, ट्राइबल एरियाज को आपने उसमें शामिल किया है, जो फॉर्मर फाटा रीजन से KP में शामिल किया, तो उनके लिए सेपरेट जो है आप वेलफेयर के वो दें, प्रोजेक्ट्स दें उन्हें। इसी तरीके से जहाँ जहाँ पे ज़रूरत है, जैसे साउदर्न पंजाब है या रूरल सिंध है, वहाँ पे अंडर डेवलपमेंट है, उनके लिए जो है ना वो सेपरेट आप जो है ना वो प्रोग्राम्स लॉन्च करें, उन्हें एम्प्लॉयमेंट में हिस्सा दें, उनकी ह्यूमन डेवलपमेंट के लिए जो है ना वो रोल प्ले करें। तब जाके जो है ना वो आप यूनिटी लेके आ सकते हैं नेशन के अंदर। यानी तमाम जो कल्चरल बैकग्राउंड्स के लोग, रिलीजियस बैकग्राउंड के लोग, एथनिक बैकग्राउंड्स के लोग, रीजनल बैकग्राउंड्स के लोग, उन सब को जो है ना वो आपने इकट्ठा करना है, तो इज्जत देनी है, तो ही जाके जो है ना वो आपके अंदर नेशनल यूनिटी आ सकती है। तो ये टॉपिक था, पाकिस्तान के अंदर भी ये इम्पोर्टेंट है और इस टाइम पूरी दुनिया में डिस्कशन हो रही है, तो इसलिए मैंने ये टॉपिक डिस्कस किया। अगर आपको इसके हवाले से कोई भी चीज़, कोई कन्फ्यूजन हो या कोई चीज़ ऐड अप करनी हो, तो आप लोग कमेंट में जो है ना वो कर सकते हैं, लिख सकते हैं। इंशाल्लाह मैं उससे जो है ना नेक्स्ट वीडियोस में उसका ख्याल करूँगा। आप खुद भी ये वीडियो देखें, अपने दोस्तों को भी जो है ना रिकमेंड करें, जो CSS के स्टूडेंट्स हैं या IB के स्टूडेंट्स हैं या FIA जो है ना एग्जाम्स के स्टूडेंट्स हैं या PMS के स्टूडेंट्स हैं, वो सारे जो है ना वो इसे खुद भी देखें और दूसरों को भी रिकमेंड करें। इंशाल्लाह फिर नेक्स्ट लेक्चर के लिए जो है ना मैं हाजिर हूँगा। तब तक अल्लाह हाफिज़।